और बेशक हमने हुसूल नसीहत के लिए कुरान को आसान कर दिया है, तो है कोई नसीहत हासिल करने वाला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब मेरे ईमान साथी अहलुल कुरान। उम्मीद करती हूँ सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्लाह ताला आप सबको ईमान की बुलंदियाँ अता फरमाए, फिर दुनिया वल आखिरा अच्छे लोगों में शामिल करे, आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। अल्लाह ताला हमारे ज़ात के शर से दूसरों को महफूज फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो जी साथियों, आज हम पढ़ेंगे सूरत अल बलद, आयत नंबर 11 से स्टार्ट लेंगे, इंशाअल्लाह 20 तक पूरी पढ़ेंगे। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलक़तहमल अक़बह फलक़तहमल अक़बह वमा अदराक मल अक़बह वमा अदराक मल अक़बह फक्कु रक़बह औ इत्आमु फ़ी यौमिन ज़ी मस्ग़बह औ इत्आमु फ़ी यौमिन ज़ी मस्ग़बह यतीमन ज़ा मक़रबह औ मिस्कीनन ज़ा मत्रबह औ मिस्कीनन ज़ा मत्रबह सुम्म कान मिनल्लज़ीना आमनू वतवासौ बिस्सब्रि वतवासौ बिलमरहमह वतवासौ बिस्सब्रि वतवासौ बिलमरहमह सुम्म कान मिनल्लज़ीना आमनू वतवासौ बिस्सब्रि वतवासौ बिलमरहमह उलाइका अस्हाबुल मैमनह उलाइका अस्हाबुल मैमनह वल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिना हुम अस्हाबुल मशअमह वल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिना हुम अस्हाबुल मशअमह अलैहिम नारुम मुक़सदह अलैहिम नारुम मुक़सदह। तो जी साथियों, ये हमारा आज का लेसन अल्हम्दुलिल्लाह। आज के लेसन में हरूफ़े मुस्तअलिया ज़्यादा है, आज हम उसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। फ़लक़तहमल
قوف حروف مستعلیہ ہے، عقبہ پر کر کے پڑھنے والے حروف، پڑھے جانے والے حروف قوف، عقبہ میں قوف، وما ادراک ما العقبہ، عقبہ اگین رقبہ، قوف اگین، او اطعام، دیکھیں طا حروف مستعلیہ، اس کو بھی پر کر کے پڑھتے ہیں، مسغبہ غین حروف مستعلیہ، پھر اسی طرح یتیما ذا مقربہ قوف، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو آیت نمبر 17 آمنوا وتواصوا صاد حروف مستعلیہ بالصبر صاد وتواصوا صو اگین، اور اصحاب المیمنہ آیت نمبر 18، آیت نمبر 19 میں اگر ہم دیکھیں تو اصحاب المشأمہ صاد حروف مستعلیہ، پھر علیہم نار مؤصدہ صاد حروف مستعلیہ، ٹھیک ہے۔ پر کیے جانے والے حروف نشان لگا لیجئے اور پھر اس کی پریکٹس کیجئے آج کے لیسن میں، ٹھیک ہو گیا۔ چلتے ہیں ایک بار پھر سے ان آیات کو دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فلاقتحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ فک رقبہ او اطعام فی یوم ذی مسغبہ یتیما ذا مقربہ او مسکینا ذا متربہ ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة۔ الحمدللہ آج کا لیسن ہمارا کمپلیٹ ہوا۔ اللہ تعالیٰ کمی کوتاہی کو معاف فرمائے اور اپنے بھرگئے میں ہماری کوششوں کو قبول فرمائے۔ ربی قنی عذابک یوم تبعث عبادک، اے میرے رب مجھے اپنے عذاب سے بچانا جس دن تو بندوں کو اٹھائے گا۔ بہت خوبصورت دعا ہے، ضرور اپنی دعاؤں میں اس کو شامل کیجیے۔ اپنوں کا خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں ایک دوسرے کو یاد رکھیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔